बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज दोस्तों, मैंने कहा था कि आज मैं एक मरतबा फिर आपसे बात करूंगा कि वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात फवाद चौधरी साहब ने जिस तरह बड़ी होशियारी के साथ या साजिश के तहत पाकिस्तान मीडिया कंट्रोल अथॉरिटी, मैं इसे डेवलपमेंट अथॉरिटी नहीं कहता, का मलबा जिस तरह रावलपिंडी पे डालने की कोशिश की, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब पर डालने की कोशिश की, फौज पर डालने की कोशिश की और फिर यू टर्न लिया, उसके हवाले से बात करना चाहता हूँ। कि मेरे हाथ में एक खबर है, ये आज के रोजनामा जंग में छपी है। मेरी तमाम दोस्तों से दरख्वास्त होगी कि इसकी सिर्फ सुर्खी नहीं आपने पढ़नी, पूरी खबर जाके पढ़े कि इसमें 2-3 हवाले रोजनामा जंग ने दिए हैं। मुझे नहीं पता कि उनका सोर्स क्या है, लेकिन मैंने 6 सितंबर को बताया था कि उस दिन, क्योंकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब ने जो खिताब किया यौम शोहदा की तकरीब से, उसको मिस कोट किया फवाद चौधरी साहब ने और कहा कि क्योंकि उन्होंने कहा है कि फेक न्यूज के खिलाफ हमने बात करनी है, तो इसलिए हम ये पाकिस्तान मीडिया कंट्रोल अथॉरिटी लाना चाह रहे हैं, जिसे पीएमडीए कहते हैं। मैंने उस दिन भी कहा था कि अक्सर हमारे दोस्त जो हैं, हम भी उनमें शामिल हैं, कि जो हम ये समझते थे कि कोई भी काला कानून आता है, कोई जर्नलिस्ट अगवा होता है, मारा जाता है, तो डायरेक्ट हम देखते हैं कि यार इसके पीछे पिंडी होगा, इसके पीछे फौज होगी, क्योंकि इसमें उनकी गलतियां भी बहुत हैं। लेकिन हमने गुज़श्ता दिनों नेशनल प्रेस क्लब में एक मीटिंग की, जिसमें प्रेस क्लब के उहदेदार थे, रावलपिंडी सांबा यूएफ जर्नलिस्ट के उहदेदार थे, कि यार जब कोई ऐसी बात होती है तो हम दुनिया भर से ये कहते हैं कि तहकीक के बगैर किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए। तो हम अभी वाक़या होता है तो हमारे बाद दोस्त जो हैं जज्बाती अंदाज में डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया से कोई मुतालबा नहीं करते, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री से नहीं करते, इंटीरियर मिनिस्ट्री से नहीं करते, वज़ीर आज़म से नहीं करते, डायरेक्ट पिंडी चले जाते हैं। तो इसलिए हमें थोड़ी सी हिकमत अमली तब्दील की कि भाई जिन्होंने हमसे वोट लिया है, कल फिर इन्होंने हमारे पास आना है, पिंडी वालों ने हमारे पास नहीं आना। यही कल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कल भी इधर थे, इक़्तिदार के बाद इन्होंने इधर ही होना है, शेख साहब भी इधर रहते हैं, पिंडी में रहते हैं, रोजाना का हमारा उठना बैठना है, तो कम से कम इनसे पूछे तो सही हमारे साथ जो कुछ होता है उसमें आपका किरदार अदा क्या है। यही वजह है कि पीएमडीए की बात हुई तो उसमें हमने फैसला किया कि क्योंकि हर जगह फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं कि भाई, कभी कहते हैं हम ऑर्डिनेंस की सूरत में लाएंगे, कभी कहते हैं 22 दिनों में लेकर आएंगे, कभी कुछ कहते हैं, तो इसका सवाल जवाब फवाद चौधरी साहब से ही होगा। फिर फवाद चौधरी साहब आपको पता है कि मास्टर हैं, बाल को घुमाने के, गुगली के मास्टर हैं ये, ठीक है ना। अब इन्होंने अपने दोस्तों के साथ बैठकर बात की होगी कि भाई ये तो खैबर से कराची तक सारा मलबा मुझ पे आ रहा है, तो इसको पिंडी की तरफ किस तरह घुमाया जाए, सारा मलबा उधर डाला जाए, क्योंकि मैंने तो जाहिर है उन्होंने कल जर्नलिस्टों में रहना है, उठना बैठना है, तो सारी उम्र तो फिर उनके पे बात आएगी, सारी उम्र तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर नहीं रहना फवाद चौधरी साहब ने। तो उन्होंने एक बड़ी टेक्निकल और स्मार्ट मूव की, उनकी और उनके दोस्तों की अक्सर ऐसी मूव पे हम जज्बाती रद्द-ए-अमल देते हैं, ठीक है। उन्होंने कहा ये देखें, क्योंकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ये कह दिया है, और ये क्योंकि हाइब्रिड वार भी है, 5th जनरेशन वार भी है, और ये फेक न्यूज के खिलाफ भी है, इसलिए ये इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में पीएमडीए जरूरी हो गया है। हमारे दोस्त कुछ तो बहुत खुश हुए, उन्होंने कहा बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, फवाद चौधरी साहब ने आज बता दिया है कि इसके पीछे पिंडी है, इसके पीछे फौज है, इसके पीछे जनरल कमर जावेद बाजवा है। मैंने हाथ जोड़े, मैंने कहा खुदा के वास्ते कुछ होश के नाखिल लें, फवाद चौधरी ने जो गुगली खेली है उस गुगली को समझें। क्या फवाद चौधरी साहब सारा मलबा उधर डालना चाहते हैं, खुल के बात भी नहीं कर रहे, जूम में नहीं बात भी कर रहे हैं, ताकि अगर वहां से बात को पिंडी से पूछे कि चौधरी साहब आपने ये क्या किया है, तो मैं कहूंगी मैंने कब कहा है, ठीक है। और जर्नलिस्टों को सबको ये तासर दिया जाए कि भाई मेरा क्या कसूर है भाई इसमें, मैं तो
جرنلسٹ تھا، جرنلسٹ رہنا ہے، تجزیہ کار رہنا ہے. بہرحال دوستو اس خبر کے اندر بہت بڑی چیزیں ہیں. جنگ میں یہ لکھا گیا ہے کہ پنڈی کے حوالے سے کہ کیونکہ فواد چوہدری صاحب نے اشارتاً بات کی تھی، ٹویٹ کی بات کی تھی، ٹھیک ہے. تو جنگ لکھتا ہے کہ راول پنڈی میں ایک ذریعے نے تصدیق کی ہے کہ ہمارا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں. اس میں ہمیں شامل کرنے والے آزاد ادارے کو سیاسی طور پر استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس سے گریز کیا جانا چاہیے. فواد چوہدری صاحب آپ اشارتاً کنایتاً کوئی 20 میٹنگوں میں یہ تاثر دے چکے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ جنگ کا سورس کون ہے اس خبر میں، ٹھیک ہے. تو اس لیے اب آپ کو وضاحت کرنی چاہیے کہ یہ جو پنڈی نے وضاحت کی ہے یہ درست ہے یا جو آپ تاثر دے رہے تھے وہ درست ہے. دوسرا میں اپنے دوستوں کی انفارمیشن کے لیے ضرور بات کرنا چاہوں گا کہ آج کل فواد چوہدری صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں بڑے جو میڈیا ہاؤس ہیں وہاں تو فیک نیوز کا تصور نہیں ہے کہ وہاں ایک میکنزم ہے. ہم تو جو گاؤں میں رہنے والا جرنلسٹ ہے، جو ڈسٹرکٹ سطح پہ رہنے والا جرنلسٹ ہے، اس کو قابو کرنا چاہتے ہیں سوشل میڈیا پہ یا بلیک میلنگ اس کی روکنا چاہتے ہیں. خدا کا خوف کرے، بیچارہ وہ سارا دن خدمت کرتا ہے، اپنے شہر کے غریب لوگوں کی آواز بنتا ہے. اب آپ نے پہلے پاکستان کے سارے میڈیا پر الزام لگایا، اب میڈیا آپ کے سامنے ذرا کھڑا ہوا ہے تو اب آپ نے سمجھا کہ شاید گاؤں شہروں اور ڈسٹرکٹ سطح کے لاوارث جرنلسٹ ہیں وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. وہ لاوارث نہیں ہے. اور پھر آپ کی کس بات پہ یقین کروں چوہدری صاحب؟ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ یہ 5th جنریشن ہائیبرڈ وارڈ کی وجہ سے یہ پی ایم ڈی لانا ضروری ہے، اور پھر آپ پہلے یہ کہتے تھے کہ یورپین ڈس انفو لیب جو پکڑی گئی تھی یہ اس طرح کے منصوبوں پہ کنٹرول کرنے کے لیے ضروری ہے. ایک طرف آپ بیلجیم کی مثال دے رہے ہیں، ایک طرف آپ گاؤں کے جرنلسٹ کی مثال دے رہے ہیں، جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی آپ کی سازش ہے. اگر یہ ڈس انفو لیب کا ایشو تھا تو اس میں پاکستان کا قانون کے تحت آپ ان کو کیا کریں گے جو وہاں بیٹھ کر بیلجیم میں بیٹھ کر یورپ میں بیٹھ کر یہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے؟ اس کا توڑ آپ نے نہیں کرنا. انشاءاللہ تعالی ہم کر بھی رہے ہیں اور کریں گے بھی. تو اس لیے عزیز دوستو آپ کا میرا یہ فرض ہے کہ فواد چوہدری صاحب جب تک کھل کے بات نہیں کرتے، اس طرح لگی لپکی سے بات نہیں ہوگا. آپ 20 جگہ پہ یہ کہہ چکے ہیں کہ بھائی کہ کیونکہ یہ 5th جنریشن وارڈ ہائیبرڈ وار ہے، یورپین ڈس انفو لیب کا ایشو ہے، اور ان چیزوں کو روکنے کے لیے پی ایم ڈی اے ضروری ہے. اور آپ اشارتاً پنڈی کی طرف، فوج کی طرف جو اشارہ کرتے تھے انہوں نے تو بتا دیا ہے. اب آپ نے بتانا ہے کہ آپ ان کا نام کیوں یوز کر رہے تھے، اور جو آپ ڈس انفارمیشن کی بات کرتے تھے وہ آپ پر لاگو ہوتی ہے کہ نہیں. انشاءاللہ تعالیٰ دوستو جو چوہدری صاحب جھوٹ بولیں گے تو ہم آپ کو بھی آگاہ کرتے رہیں گے. اجازت دیں، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. سینئر صحافی شفیق قریشی کی زیر صدارت جوڑواں شہروں سے شائع ہونے والا پہلا مکمل مقامی اخبار روزنامہ 99 نیوز، جس میں مقامی خبروں کے علاوہ شامل ہوتی ہیں تمام قومی اور بین الاقوامی خبریں، دور جدید کے تقاضوں کے عین مطابق اب تمام سوشل میڈیا ٹولز فیس بک، ٹویٹر اور یوٹیوب کے ساتھ بھی دستیاب ہے. آج ہی اپنے ہاکر سے اس کی کاپی بک کروائیں یا وزٹ کریں www.99news